नथिंग, ना कोई कैबिनेट मीटिंग हो रही है। तो मैं कहा 10 महीने हो चलें, ठीक है आपको टाइम मिला है, मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन 10 महीने हो चलें तो ये कैसी हुकूमत चल रही है कि चीफ मिनिस्टर की हिपोक्रेसी से हुकूमत चल रही है। आप तकसीम करें इख्तियारात, ये मखलूत हुकूमत है, ये कोई पर्सनल गवर्नमेंट नहीं है किसी की। और मैंने बड़े मोहतात अल्फाज में खत लिखा है, कोई मैंने गलत किस्म के यानी अल्फाज भी नहीं इस्तेमाल किया। और दूसरा खत जिस पे मैं समझता हूँ जिसकी मैं अहम बात है वो ये था कि इन्होंने स्टैंड बाय तमाशा देख के इन्होंने बंदे भेज दिए अदालत में और उन्हें ताले लगा दिए वहाँ पंजाब हाई कोर्ट की और लाहौर कोर्ट्स की। तो मैंने कहा ये आप नहीं कर सकते। अदालत इन्होंने कैसे लगाए? वो तो वकीलों ने लगाए। वकील थे, साथ गवर्नमेंट तो शामिल थी, तमाशा देख रही थी ना, नून लीग के वर्कर्स भी गैर जानबदार हो गए, गैर जानबदार हो गए एकदम से। हालांकि सेक्रेटेरिएट में ताले लगते, फिर मैं देखता किस तरह से गैर जानबदार होना। तो मैंने इनको कहा कि जो लोग गए हैं अंदर, ये तो तकरीबकारी है, आप इनको रेस्क्यू नहीं करते। इनकी शक्लें आई हैं टीवी पे, फोटोग्राफ्स आए हैं, तो ये बात भी उनको पसंद नहीं आई। तो बात यह है कि देखें, मखलूत हुकूमत का ये मतलब नहीं है कि खुली छुट्टी है चीफ मिनिस्टर को, और एक रिश्ता है बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड द प्रोविंस। सही है, ये आइन में लिखा हुआ है। अब मुझे ये बार बार कहते हैं कि गवर्नर्स रोल इज सेरेमोनियल। गवर्नर्स रोल इज नॉट सेरेमोनियल, इट्स ए कॉन्स्टिट्यूशनल रोल। इट्स ए कॉन्स्टिट्यूशनल रोल, पहली बात। दूसरी बात है, कहीं नहीं लिखा किसी आइन में या किसी कानून में कि गवर्नर का कोई पॉलिटिकल रोल नहीं है या गवर्नर किसी पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है, ये कहीं नहीं लिखा। और ये नहीं लिखा, बल्कि पॉलिटिकल गवर्नर तो ज्यादा इफेक्टिव हुए हैं पंजाब में अवाम के लिए। होना भी भुट्टो चाहिए। साहब की हुकूमतों में सारे पॉलिटिकल गवर्नर थे। बिल्कुल होना चाहिए। आप वफाक के नुमाइंदे, एवरीथिंग कम्स अंडर यू। और अगर आप आइन पढ़े तो उसमें हो चुके हैं नॉन पॉलिटिकल गवर्नर्स के आते खराब है ना। जो पिछले गवर्नर थे वो हैवी मैंडेट वाले गवर्नर थे ना, उनको तो बेचारे आते थे, बैठे रहते थे, ना किसी ने पूछा। गवर्नर हाउस के जो लॉन्स आप देखते हैं उनको एंजॉय करते थे। तो ये वो हालात और थे और ये हालात और हैं, और मेरी जिम्मेदारियां और भी ज्यादा हैं, उन गवर्नरों से भी ज्यादा हैं, क्योंकि यहाँ मखलूत हुकूमत है। एंड देयर इज ए डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड द चीफ मिनिस्टर। इसमें कुछ लोगों ने तनकीद की, भाई ये मखलूत हुकूमत है, आपने अपनी हुकूमत के खिलाफ खत लिख रहे हैं। मैं हुकूमत का इसमें कोई ताल्लुक नहीं। चीफ मिनिस्टर इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस। आइन में लिखा है, अब मैं आइन को कोट कर रहा हूं, द चीफ मिनिस्टर होल्ड्स ऑफिस एट द प्लेजर ऑफ द गवर्नर, यानी गवर्नर की खुशनुदी पे वो ऑफिस में है, प्रोवाइडेड ही हैज ए मेजॉरिटी इन द प्रोविंशियल असेंबली, कि उसकी वाज़ेह अक्सरियत है। अगर उसकी वाज़ेह अक्सरियत नहीं है तो मैं किसी वक्त भी कॉन्फ्रेंस का आई कैन आस्क हिम टू शो हिज मेजॉरिटी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। अब ये मेरा राइट है और मेरी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। दूसरी बात है कि आइन में यह भी वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी ऑफ द प्रोविंस शैल वेस्ट इन द गवर्नर। सही है, गवर्नर तो डेलीगेट करता है अपने पावर्स चीफ मिनिस्टर को, और एज एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी ऑफ द प्रोविंस उस पर लागू है ये बात कि कहीं भी फेडरल लॉज या आइन के खिलाफ कुछ भी नहीं हो सकता सूबे में। तो मुझे ये एक जिम्मेदारी है और एक ड्यूटी है चीफ मिनिस्टर की, according to the constitution, कि he must, not he may, he shall, he must provide any information that the governor asks him to provide. ये क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर गवर्नर उनको कहे कि मुझे ये दिखाएं, वो दें, ये फलाना, he has to provide, he must. अब बात यह है कि मैंने सिर्फ इंफॉर्मेशन मांगी है, या मैंने जिन बातों पे मुझे जहाँ मैं फील करता हूँ कि फेडरल लॉज और कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी खिलाफ वर्जी की जा रही है, मैंने उन बातों पे ख़त लिखा है और बड़े मोहतात अल्फाज में लिखा है, कोई मैंने सियासी तकरीर नहीं की। तो अगर ये बात आप चाहते हैं कि गवर्नर को बिल्कुल ही बेबस करने की कोशिश करें कि गवर्नर शुड बी कन्फाइंड टू द गवर्नर्स हाउस, तो फिर ये नहीं होगा। सलमान साहब, पंजाब में जो जजेस हैं तकरीबन आधी सीट्स खाली पड़ी हैं, इसी तरह लॉ ऑफिसर्स हैं, तो ये लोग क्यों नहीं, पंजाब के जो हुक्मरान हैं, जो एग्जीक्यूटिव ऑफिस चीफ एग्जीक्यूटिव हैं पंजाब के, उनके क्या इंटरेस्ट है कि वो जजेस की अपॉइंटमेंट अभी तक क्यों नहीं हो रही? और लोग साहिल जोन से अभी तक अब हो जाएगी, जल्दी होगी। इस पे कैसे होगी, मतलब आपकी क्या डेवलपमेंट है? तरीकाकार ये है कि जजेस के जो अप्रूव्ड लोग हैं उनकी लिस्ट बनती है, चीफ जस्टिस इन कंसल्टेशन विद द गवर्नर ही अपॉइंट्स द जजेस। तो वो कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू हो गया, उस पर कुछ रजामंदी हो रही है? रजामंदी हो। तो ये तो फिर आप कॉन्फ्लिक्ट से नहीं, इसमें चीफ मिनिस्टर का कोई ताल्लुक नहीं।
لیکن ان کی By the chief- خواہش تو ہوتی ہے نہیں، نا۔ خواہشات تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کے پوری نہیں کرتا، ان کے خواہشات ہیں، لیکن ان خواہشات میں ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ دی ججز آر اپوائنٹڈ بائی دی چیف جسٹس اینڈ دی گورنر، ٹرو۔ ٹھیک ہے؟ تو اس پہ ہمارے اور چیف جسٹس کی کنسلٹیشن شروع ہو گئی ہے، اور ہم بہت جلدی انشاءاللہ ویل اپوائنٹ۔ سلمان صاحب آپ بڑے پرانے سیاستدان ہیں، اب تو ماشاءاللہ بڑے میچورٹی 20-30 سال کا آپ کا ایکسپیرینس ہے۔ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں ایک امید تھی، مساق جمہوریت ہوا، محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے اور میاں نواز شریف نے کیا، تو یہ کیوں لیسن نہیں سیکھا یہاں کی سول پولیٹیکل فورسز نے کہ اگر ان کا کانفلکٹ بڑھتا ہے تو فائدہ مند تو دوسرے لوگ ہوں گے جو نان سویلین فورسز ہیں یہاں پر؟ اس کی کیا یہ پاور ہنگر ہے یا لسٹ نہیں، یہ آف دیکھیں پاور ہے؟ بات میں آپ سے پوری طرح اگری کرتا ہوں۔ اگر یہ جو ہمارے سیاسی تجربہ ہے اگر یہ کامیاب نہ ہوا تو اس میں دیر آر نو ونرز۔ یہ ایک بندے کی جو فتح ہے وہ دوسرے بندے کی بربادی نہیں ہے، یہ دونوں کی بربادی ہے۔ لیکن آپ کو پھر بھی کسی دائرے میں اور کسی طریقے سے کام چلانا ہے۔ تو ابھی کیونکہ یہ ایک نیا تجربہ ہے تو شاید کچھ پارٹیز کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ان کو ایک طریقے سے کام کرنا ہے۔ ادروائز باہر مخلوط حکومتیں باقی بھی صوبوں میں ہیں جی ہاں، تو کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے، صحیح۔ تو پنجاب میں کیوں اتنا پرابلم ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ میں نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا۔ اگر مجھے کوئی کام کہتے تھے انکلوڈنگ سویرنگ ان آف دا چیف منسٹر، میں نے تو سنڈے کو سویرن کیا اس کو، کیونکہ منڈے پہ اس پہ اسٹے آرڈر تھا، اور میں نے کیا سویرن کیا میں نے تو جلدی سے کیا، اور میں نے اسمبلی کال کی، کال کی تاکہ دوسرا جو عارضی چیف منسٹر تھا وہ استعفیٰ دے دے، اس کی آ جائے ووٹ آ جائے فلاں، یعنی آئی واز ایکسپیڈائٹنگ ہز اپوائنٹمنٹ۔ تو اگر میں نے کوئی اس کے راستے میں رکاوٹ ڈالنی تھی تو میں اگر عارضی چیف منسٹر کی میں ریزگنیشن ہی نہ لیتا تو شاید ابھی آج تک بھی نہ وہ شاید چیف منسٹر بن سکتے، اگر میں رکاوٹ ڈالنا چاہتا۔ بڑے طریقے ہوتے ہیں، میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا، میں نے ہر طریقے سے سپورٹ کیا، لیکن ایک حدود کے تحت کام چلے گا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ رولر چلا رہے ہیں پیپلز پارٹی کے اوپر۔ سلمان صاحب آپ اس حوالے سے آپ نے ایک پہلی بات کی کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس مانگ سکتے ہیں، تو ایسی صورتحال ہے کہ نہیں؟ چونکہ ایک انسرٹینٹی ہے پنجاب میں عام لوگوں پہ، پنجاب کی حکومت سیٹل ڈاؤن ہو، وہ لوگوں کے کام آگے بڑھائے، بالکل۔ تو ایسی صورتحال تو نہیں ہے کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس چند دنوں میں چند دیکھیں ہفتوں میں میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ وزارتیں اپنی مکمل کریں، آپ پی ایس سی کا جو ڈیموکریٹک فریم ورک ہے آپ اس کو کمپلیٹ کریں، آپ اپنے اسٹینڈنگ کمیٹیز اپوائنٹ کریں، آپ پارلیمنٹری سیکرٹریز اپوائنٹ کریں، اپنے محکمے کو فل کریں۔ آپ جب یہ نہیں کریں گے تو کس طرح حکومت چلے گی؟ فکر مند تو میں ہوں، میں تو کہتا ہوں آپ یہ کریں تاکہ حکومت چلے، یعنی میں چاہ رہا ہوں کہ حکومت چلے۔ اس طرح تو کوئی حکومت نہیں چل سکتی صحیح ہے کہ آپ نے ساری وزارتیں خود لے کے بیٹھے ہوئے اور 6 دیے ہوئے اور باقی سارے پاورز آر ود ون چیف منسٹر۔ دیکھیں دس may have been the case پہلے، اور مجھے بڑے افسوس کی بات ہے کہ ان کے جو امپورٹنٹ لوگ ہیں نون لیگ کے یہ بیان دیتے ہیں کہ اگر ایسے ہوگا تو 90 کے حالات پھر آ جائیں گے۔ یہ کیوں ہم اس طرف جا رہے ہیں؟ 90 کے حالات پتہ نہیں کون سا خواب ہے یہ 90 کے حالات۔ دیکھیں 90 حالات میں نہ وہ اسلم بیگ ہے، نہ غلام اسحاق ہے، چیزیں بدل چکی ہیں، نہ وہ آئی ایس آئی کا کیا تھا حمید گل، جنہوں نے آئی جے بنوائی، وہ لوگ اب نہیں ہیں۔ تو اب وہ دن گئے، تو اگر وہ دن گئے تو آپ کیوں بار بار باتیں کر رہے ہیں کہ جی 90 کے حالات واپس آ جائیں گے، کہ یعنی ہم بغاوت کریں گے وفاق کے خلاف۔ میں نے جو کچھ کیا ہے آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے کیا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ مخلوط حکومت چلے، لیکن مخلوط حکومت چلنے کا مطلب یہ ہے کہ پوری طرح آپس میں ذمہ داریاں تقسیم ہوں اور کام چلے۔ ان کو آپ کی نامزدگی پرسنل کلیش میں تو نہیں آتی؟ چونکہ ماضی میں جب پیپلز پارٹی میں آپ بڑا ایک نمایاں رول تھا، اور آپ کے پنجاب کے سی ایم جو تھے میاں نواز شریف، ان کے خلاف آپ ایک بڑی پیپلز پارٹی میں ایک بڑی آواز تھے، کہیں وہ وجہ تو نہیں ہے صرف کہ وہ کوئی اور گورنر ہو تو وہ ان کو قابل قبول ہو؟ شاید، لیکن پیپلز پارٹی تو آپ کو جیالہ گورنر کہتی ہے، جو مرضی مجھے اور آپ جیالہ گورنر